अस्सलामुअलैकुम एरीज यानी बुर्ज हमल। ये हफ्ता जो 22 से 29 अक्टूबर के दरमियान आपकी ज़िंदगी पर अपने गहरे नकूश छोड़ने के लिए तैयार है, एक ऐसा गैर मामूली और फैसला कुन दौर है जो आपकी सोच, आपकी गुफ्तगू और आपके ताल्लुकात में एक इनकलाबी तब्दीली लाने की सलाहियत रखता है। आप जो कायनात के पहले निशान हैं, एक फितरी रहनुमा, एक नडर जंगजू और एक हमेशा आगे बढ़ने वाले पहलकार, आपके लिए ये हफ्ता आपकी फितरी तवानाई को एक नई और बुलंदतर सिमत देने का वादा कर रहा है। सैयारों की बिसात पर सबसे अहम चाल चली जा चुकी है और ज़हानत व इब्लाग का सैयारा अतारद यानी मरकरी अपनी पोजीशन तब्दील कर रहा है। ये तब्दीली आपके लिए एक ऐसी ज़हनी वजाहत, एक ऐसी फ़िक्री वुसअत और एक ऐसी रूहानी बेदारी का पैगाम ला रही है जो आपको गुज़िश्ता कुछ अरसे से दरपेश उलझनों और बेचैनियों से निकालकर एक रोशन और पुरुम्मीद मुस्तकबिल की तरफ ले जाएगी। इस हफ्ते के आगाज़ में ही आप अपने अंदर एक नई तवानाई और अपने जहन में एक नई रोशनी महसूस करेंगे, जो आपको अपने मकासद को एक नए और ज़्यादा वसी तनाज़र में देखने में मदद देगी। ताहम इस रोशन और ताकतवर तवानाई के साथ कुछ एहतियाती पहलू भी जुड़े हैं, क्योंकि हर ताकतवर शय को इस्तेमाल करने के लिए हिकमत और तवाज़ुन की ज़रूरत होती है। अतारत की ये नई और पुरजोश तवानाई आपको बाज़ुकात जज्बाती फ़ैसलों की तरफ माइल कर सकती है, जो आपके लिए नुकसानदेह साबित हो सकते हैं। आपका बुर्ज हमल फितरी तौर पर पुरजोश और जल्दबाज है, और जब इसमें सैयारा अतारत की नई और वसी सोच की तवानाई शामिल होगी, तो आपका दिल और दिमाग दोनों एक साथ बहुत तेज़ी से दौड़ने लगेंगे। इस जोश में आप ऐसे वादे कर सकते हैं, ऐसे मुआहदे कर सकते हैं या ऐसी ज़बानी कमिटमेंट्स कर सकते हैं जिनके बारे में आपने गहराई से सोचा ना हो। ये जल्दबाजी में किए गए फैसले बाद में पछतावे का बायस बन सकते हैं। लिहाजा इस हफ्ते आपका पहला सबक ये है कि अपनी ज़बान को अपने दिमाग से थोड़ा पीछे रखें। कुछ भी कहने या वादा करने से पहले एक लम्हे के लिए रुकें और इसके तमाम मुमकिन नताइज पर गौर करें। इसी तरह आपको हद से ज़्यादा खुद इत्मादी से गुरेज करना होगा। आपकी सलाहियतों पर कोई शक नहीं, और ये हफ्ता आपको अपनी काबिलियत पर मज़ीद यकीन दिलाएगा, लेकिन अगर ये यकीन तकब्बुर या ये सोचने में बदल गया कि आप कभी गलत नहीं हो सकते, तो ये आपको मुश्किल में डाल सकता है। ख़ास तौर पर जब आप किसी बहस, किसी मज़ाकरात या किसी डील में जज्बाती हो रहे हों, तो अपनी हदूद को पहचानें। अपनी बात पर कायम रहना एक खूबी है, लेकिन दूसरों की राय को मुकम्मल तौर पर नज़रअंदाज कर देना एक कमज़ोरी है। याद रखें, एक सच्चा रहनुमा वो होता है जो अपनी ताकत के साथ साथ अपनी कमज़ोरियों से भी वाकिफ़ होता है। इस हफ्ते का एक और अहम पहलू ये है कि नवंबर के आगाज़ में कुछ अहम सैयारे बशमूल अतारिद और मुश्तरी रुज्जात यानी रेट्रोग्रेड में जाने वाले हैं। इसका मतलब है कि आने वाले हफ्तों में मामलात में सुस्त रवि, ताख़ीर और नज़र सानी का दौर शुरू हो सकता है। लिहाजा कायनात आपको ये वाज़ेह पैगाम दे रही है कि ये हफ्ता अमल का है। अपने अहम तरीन कामों, अपनी बड़ी डील्स और अपने नए मंसूबों को इसी हफ्ते में ज़्यादा से ज़्यादा मुकम्मल करने की कोशिश करें, ताकि जब रफ्तार सुस्त हो तो आपके पास आराम करने और जायज़ा लेने के लिए कुछ ठोस कामयाबियां मौजूद हों। इन एहतियाती तदाबीर के बावजूद ये हफ्ता बुनियादी तौर पर आपके लिए मुस्बत और खुश आइंद खबरों का एक ख़जाना लेकर आ रहा है। इसकी सबसे बड़ी वजह अतारद का बुर्ज कौस के ज़ाविये में दाखिल होना है, जो आपके ज़ायचे का नावांग घर है। नावां घर आपके लिए वुसअत, उम्मीद, आला तालीम, सफ़र, फ़लसफ़ा और रूहानियत का घर है। ये आपकी फितरी तवानाई से सबसे ज़्यादा मुताबिकत रखने वाला घर है। जब अतारद यहाँ आता है तो ये आपकी गुफ्तगू, आपकी सोच और आपकी मंसूबाबंदी को एक गैर मामूली ताकत और वुसअत अता करता है। आप छोटे और रोज़मर्रा के मसाइल से निकलकर बड़े और वसीतर मकासद के बारे में सोचने लगते हैं। आपकी तालीमी कारकर्दगी में एक नुमाया बेहतरी आएगी। तुलबा के लिए ये इम्तिहानात की तैयारी, नए मज़ामीन को समझने या किसी तहकीकी काम को मुकम्मल करने के लिए एक बेहतरीन वक्त है। आपकी कम्युनिकेशन की सलाहियतें उरूज पर होंगी। आप अपने ख़यालात को इस कदर वाज़े, पुरजोश और मुतासिरकुन अंदाज में पेश कर पाएंगे कि लोग आपसे मुतासिर हुए बगैर नहीं रह सकेंगे। आपकी ज़हनी तवानाई और तख्लीकी सलाहियतें भी अपने अरूज पर होंगी। आपको नए आइडियाज़ आएंगे और आप मसाइल को एक नए और अनछूते ज़ाविये से देखने के काबिल होंगे। ये तवानाई आपके पब्लिक रिलेशंस और पर्सनल रिलेशंस दोनों को मजबूत करेंगी। आप लोगों से ज़्यादा आसानी से जुड़ पाएंगे और आपके ताल्लुकात में एक नई गहराई और समझ बूझ पैदा होगी।
خاص طور پر وہ برج حمل افراد جو میڈیا، تدریس، قانون، پبلشنگ یا کسی بھی ایسے پبلک فیلڈ سے وابستہ ہیں جہاں الفاظ اور خیالات کی اہمیت ہوتی ہے، ان کے لیے یہ ہفتہ شہرت، وائرل ہونے اور تعریف حاصل کرنے کے لیے بہترین ثابت ہو سکتا ہے۔ آپ کی کوئی تحریر، کوئی تقریر یا کوئی آئیڈیا عوام میں مقبولیت حاصل کر سکتا ہے اور آپ کو ایک نئی پہچان دلا سکتا ہے۔ اس مثبت تصویر کو مزید تقویت دینے کے لیے سورج اور آپ کے حاکم سیارے مریخ کی موجودگی آپ کے ذائچے کے 8ویں گھر میں ہے۔ 8واں گھر اگرچہ تبدیلی، بحران اور گہرے راز کا گھر سمجھا جاتا ہے، لیکن یہاں سورج اور مریخ کی توانائی آپ کے لیے ایک حفاظتی ڈھال کا کام کر رہی ہے۔ یہ آپ کو ہر قسم کے نقصان سے بچانے اور آپ کے پرانے پیچیدہ مسائل کو حل کرنے میں مدد دے گی۔ یہ ایک ایسی روحانی سرجری کی طرح ہے جو آپ کو پرانے زخموں سے نجات دلا کر ایک نئی اور صحت مند زندگی کی طرف لے جائے گی۔ اسی کے ساتھ ساتھ محبت اور حسن کا سیارہ وینس آپ کے 7ویں گھر یعنی تعلقات اور شراکت داری کے گھر میں ایک انتہائی مثبت پوزیشن پر موجود ہے۔ یہ آپ کی محبت کی زندگی، آپ کے ازدواجی تعلقات اور آپ کی کاروباری شراکت داری کے فیصلوں کے لیے ایک انتہائی سازگار ماحول پیدا کر رہا ہے۔ آپ کے تعلقات میں نرمی، ہم آہنگی اور تعاون بڑھے گا، اور اگر آپ کوئی نیا رشتہ یا شراکت داری شروع کرنے کا سوچ رہے ہیں تو اس کے لیے یہ ایک بہترین وقت ہے۔ اس ہفتے کا خلاصہ یہ ہے کہ آپ کا ذہن اور آپ کا دل ایک ہی لائن پر آ جائیں گے۔ آپ کی سوچیں محض خیالی نہیں رہیں گی بلکہ وہ نتیجہ خیز ثابت ہوں گی۔ آپ کی بہتر گفتگو، آپ کی وسیع سوچ اور آپ کا بڑا ہوا یقین آپ کو کامیابی کی اس راہ پر ڈال دے گا جس کے آپ ہمیشہ سے خواہش مند رہے ہیں۔ پرانے نقصانات یا اختلافات دور ہونے کے قوی امکانات ہیں۔ آپ کی زندگی کے ہر شعبے میں، چاہے وہ کیریئر ہو، تعلیم ہو یا پرسنل ریلیشنز ہوں، بہتری اور خود اعتمادی میں اضافہ متوقع ہے۔ مجموعی طور پر یہ ہفتہ برج حمل کے لیے ترقی، عزت اور ذہنی سکون کا پیغام لے کر آ رہا ہے۔ یہ آپ کو آپ کی حقیقی صلاحیتوں سے روشناس کرانے اور آپ کو یہ یاد دلانے کے لیے آیا ہے کہ آپ کسی بھی چیلنج پر قابو پانے اور کسی بھی مقصد کو حاصل کرنے کی طاقت رکھتے ہیں۔ اس ہفتے کو اپنے لیے مزید کارآمد اور محفوظ بنانے کے لیے چند عملی مشورے یہ ہیں۔ کوئی بھی وعدہ یا معاہدہ کرتے وقت، خصوصاً اگر اس میں مالیات یا طویل مدتی ذمہ داریاں شامل ہوں، تو مکمل تحقیق اور سوچ بچار سے کام لیں۔ ہر چیز کو تحریری شکل میں لائیں اور کسی بھی دستاویز پر دستخط کرنے سے پہلے اسے اچھی طرح پڑھیں۔ ہمیشہ قانون اور ضابطے کے مطابق فیصلے کریں۔ کسی بھی قسم کے شارٹ کٹ یا غیر قانونی راستے سے گریز کریں، کیونکہ یہ وقتی طور پر تو پرکشش لگ سکتا ہے لیکن بعد میں بڑی مصیبت کا باعث بن سکتا ہے۔ جب بھی آپ جذباتی کیفیت میں ہوں، چاہے وہ غصہ ہو، حد سے زیادہ خوشی ہو یا مایوسی، اس وقت کوئی بھی بڑا فیصلہ کرنے یا کسی نئے معاہدے پر دستخط کرنے سے گریز کریں۔ جذبات کی لہر گزر جانے کا انتظار کریں اور پھر ٹھنڈے دماغ سے صورتحال کا جائزہ لیں۔ اپنی روحانی اور ذہنی صحت کے لیے اگر ممکن ہو تو روزانہ سورج شمس کی تلاوت کو اپنے معمول کا حصہ بنائیں۔ سورج کی توانائی آپ کے لیے ہمیشہ فائدہ مند ہوتی ہے اور یہ سورہ آپ کی ذہنی الجھنوں کو کم کرنے اور آپ کے دل کو روشن کرنے میں مدد دے گی۔ اگر آپ کسی ذاتی یا گہری مشکل کا شکار ہیں جو عام ذائچے سے حل نہیں ہو رہی، تو کسی مستند نجومی سے اپنی مکمل برتھ چارٹ کے مطابق رہنمائی حاصل کرنا آپ کے لیے زیادہ مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ آخر میں یہ ہفتہ آپ کے لیے انتہائی کارآمد اور مثبت ثابت ہو سکتا ہے اگر آپ اپنی منصوبہ بندی اور اپنے احساسات کو درست سمت میں استعمال کریں۔ یہ آپ کی فطری لہادت اور پہل کرنے کی صلاحیت کو ایک نئی سطح پر لے جانے کا وقت ہے۔ نومبر میں آنے والے ریٹروگریڈ سیاروں کی وجہ سے حالات بدل سکتے ہیں، اس لیے اکتوبر کے ان آخری دنوں کو بھرپور طریقے سے استعمال کریں۔ اپنی توانائی کو ضائع نہ کریں بلکہ اسے اپنے سب سے اہم اہداف پر مرتکز کریں۔ اگر یہ پیشگوئیاں آپ کے لیے مددگار ثابت ہوں تو ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، اور اگر آپ چاہیں تو اس علم کے سلسلے کو آگے بڑھانے کے لیے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ اگلے ہفتے نئی فلکیاتی خبروں اور آپ کی زندگی پر ان کے اثرات کی تفصیل کے ساتھ دوبارہ ملاقات ہوگی۔ تب تک اپنی ہمت کو بلند رکھیں اور اپنے راستے پر آگے بڑھتے رہیں۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو اپنے چینل براوو اسمارٹ ایچ ڈی کو ضرور سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر کرنا بالکل نہ بھولیں۔ آپ کا ایک لائک اور سبسکرپشن ہماری حوصلہ افزائی ہے تاکہ ہم آپ کے لیے مزید خوبصورت اور باخبر ویڈیوز لاتے رہیں۔